गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। फ़ाउज़ हुसैन साहब, अभी जिक्र हुआ भारत का जो रिएक्शन है, हालांकि ये थोड़ा वेस्ट ऑफ टाइम टॉपिक ही है, लेकिन आप समझते हैं कि एक जेन्युइन सरकारी सतह के ऊपर मेल्टडाउन है या ये मीडिया जो रिफ्लेक्ट कर रहा है उसको हम देख रहे हैं? कैसे देख रहे हैं आप? नहीं, मेरे ख्याल में अब साथ दोनों तरफ है। एक तो मीडिया में तो है ही है, मीडिया तो है, उसको उसने यानी कि मेरे ख्याल में शायद सिर्फ वो पूरी दुनिया में वो खुद हैं जो अपने आप को सीरियसली लेते हैं, बाकी तो उनको सीरियसली लेता नहीं है। उन्होंने जो पिछले मई के कॉन्फ्लिक्ट में जब उनकी हम धुलाई कर रहे थे तो उन्होंने जो अपना मजाक उड़वाया उसके बाद से वो अभी तक वो रिकवर कर नहीं पाए और कोई कसर रह गई थी तो अब उन्होंने पूरी कर दी है। तो मैं तो उनको जो है वो कहता हूँ कि ये जोकर्स हैं, क्लाउन्स हैं, इनको सीरियसली लेना नहीं चाहिए। लेकिन उनकी गवर्नमेंट की तरफ से जो रिएक्शन आ रहा है, जिसका सबूत है जो जयशंकर साहब ने जो बयान दिया था, दैट रिफ्लेक्ट्स द मेंटालिटी। तो इस वक्त इंडिया में मेरे ख्याल में एक सफ़े मातम बिछा हुआ है। उनको समझ नहीं आ रही कि वो मुल्क जिसको वो पूरी दुनिया में आइसोलेट कराने गए थे, आज वो खुद आइसोलेट हुए पड़े हैं, इररेलेवेंट हुए हुए हैं और बिल्कुल जो पूरी दुनिया में जो इस टाइम सफारतकारी हो रही है उसमें इंडिया का दूर दूर तक को नामो निशान नहीं है। तो ये लम्हा फिक्रिया है उनके लिए। जो आप बात कर रहे हैं ना कि उनके लिए जो जयशंकर इंटरनेशनल डिप्लोमेट अपने आप को कहते हैं, जब उन्होंने कहा कि जी हम ये दलाली नहीं कर सकते, तो कांग्रेस में जो लोग हैं उन्हें उनकी पार्लियामेंट में ये बयान दिए कि जब रूस और यूक्रेन की जंग बंद कराने के लिए हम वहाँ गए थे तो क्या मोदी साहब आप भी दलाली कर रहे थे? बिल्कुल ऐसे। अच्छा इस्लाम साहब, अभी क्योंकि बात जब अनवर साहब थे तो भारतीय लॉबिंग की बात हो रही थी, मैंने भी ऑब्जर्व किया वाशिंगटन डीसी में हमें बहुत एक्टिव नज़र आती थी भारतीय लॉबी हर मौके पर, और ख़ास तौर पे पाकिस्तान के बारे में वो परसेप्शंस बनाते हुए। हमारे यहाँ बहुत से मसाइल रहे सिक्योरिटी के हवाले से, बड़े चैलेंजेस पाकिस्तान को रहे हैं, लेकिन उन तमाम चीज़ों को एक पाकिस्तान के हवाले से तासुरात कायम करने के लिए इस्तेमाल किया गया भारतीय लॉबीज़ की तरफ से। ये बात साबित हुई है अब आज मॉडर्न टाइम्स में कि लॉबिंग के ऊपर इतना इन्वेस्ट करना ये कोई फ़ायदेमंद बात नहीं साबित होती। दुनिया इसी हिसाब से चलती है जो मौके का फ़ायदा उठा सकें अपनी डिप्लोमेसी में। तो आप बिल्कुल सही बात कर रही हैं। अब सर देखें, इजराइल का मामला देखें और जो आईपैक बनी है वहाँ पे जो उनकी काउंसिल जिस तरीके से पैसा देती है, सारे अपने काम करवाती, तो इंडियन के भी आप देख लें, इंडियन डायस्पोरा बहुत है, इंडियन बहुत पैसा लगाते हैं वहाँ पे। लेकिन ये जो आप देख लें, ये इनके लिए जो एक टर्निंग पॉइंट आया या जो एक क्रिटिकल मोमेंट्स हिंदुस्तान के लिए आए वो थे जब जंग बंद कराने में, जब बड़ा वाज़ेह तौर पर प्रेसिडेंट ट्रम्प ने कहा मैंने जंग बंद करा दी है। मोदी साहब बोल ही नहीं रहे, उनका फॉरेन ऑफिस कहते हैं जी नहीं उन्होंने नहीं करवाई, हम कहते हैं कि हमारे साथ तो आपका रब्ता ही नहीं हुआ, ये तो उनके कहने पे हुआ। मेरा ख्याल है वो इशू था जिसकी बुनियाद पे कुछ मेरा ख्याल है 12-13 दफ़ा प्रेसिडेंट ट्रम्प ने चुटकी ली, हर दफ़ा क्या है कि जहाज़ उन्होंने 11 तक पहुँचा दिए थे। तो मेरा ख्याल है वो एक बहुत ही जिसको कहते हैं खौफनाक गलती थी इंडियन्स की, जो उन्होंने उनको बहुत हौला लिया। प्रेसिडेंट ट्रम्प भूलता नहीं है, वो कहते हैं वो अगर कोई उनकी बात ना माने तो इस तरह ही बदला लेते हैं। तो उन्होंने कहा यार मैंने 7 जंगें बंद करवाई हैं और ये कहते हैं मैंने नहीं करवाई। तो मेरा ख्याल वो तसलसल है जिसको अमेरिकन मीडिया ने भी ऑन किया, इस बात को अमेरिकन मीडिया ने भी उठाया कि नहीं ये जंग बंद कराने में इनका एक रोल बनता भी है और फिर पाकिस्तान की भी तारीफ होती है, वो उनको हजम नहीं हो रही। तो आज तक हम देख रहे हैं वही रसवाई वाला सिलसिला उनके ज़हन में। लेकिन दूसरा देखिए, अब हमारा रोल भी जो है ना वो मीडिया। एक चीज़ ऐड करते हुए, कल नरेंद्र मोदी की बात हुई है टेलीफोनिक गुफ्तगू सदर ट्रंप से, ये उन्होंने अपना सोशल मीडिया पैगाम शेयर किया। सो अब आप समझते हैं कि सारी सिचुएशन, क्योंकि कोई वाज़ेह बयान नहीं है उनका पीस मेकिंग के हवाले से भी, कॉन्सोलेशन प्राइज नहीं होता है कि चले आपको दिल रखने के लिए हमारी भी कोई हेडलाइन बन जाए कि वो बस वो उनको ऑब्वियसली वो एक डिप्लोमेटिक वो एक है कि भाई ठीक है इतना कुछ अगर पाकिस्तान कर रहा है तो कर दे। मेरा नहीं ख्याल उसकी कोई सब्सटैंटिव चीज़ है, अगर होती तो आ जाती। लेकिन दूसरा जो मेजर चेंज हुआ है ना वो ये कि देखिए इस टाइम, और ये मेरे ख्याल में इंडिया को अब के कुछ जो सोचने वाले लोग हैं उनको समझ आ रही है कि हमारा जो रोल था एज अ मीडिएटर, अब वो रोल उससे बड़ा हो गया है और हम बाकायदा तौर पर अब जो हमारा डिप्लोमेटिक फुटप्रिंट है वो साउथ एशिया से बाहर निकल गया है। मैं कल डॉक्टर वली नसर से बात कर रहा था, उनका जो इंटरव्यू था, उन्होंने बाकायदा तौर पर इस बात का एतराफ़ किया। अफसर उन्होंने कहा कि जी पाकिस्तान का रोल अब साउथ एशिया से निकल के और वेस्ट एशिया और गल्फ़ में आ गया है और ये रोल अब रहेगा कॉन्फ्लिक्ट जहाँ भी तो उनका ही कहना था कि ये एक बहुत बड़ा जियोपॉलिटिकल चेंज आया है और पाकिस्तान को भी इसको गेट यूज टू करना है और इंडिया को भी करना है। अब इस बड़े रोल को हमने लीवरेज कैसे करना है वो एक अलग बात है। अब आप समझते हैं कि मुख्तलिफ अलाइंसेस बनने जा रहे हैं, क्योंकि कामरान यूसुफ साहब के साथ ही एक्सप्रेस में होते हैं, उनकी खबर का हमने हवाला दिया कि तुर्की, मिस्र, सऊदी अरब और पाकिस्तान इनका मिलकर एक ग्रुप बन सकता है। आप समझते हैं कि नए हमें जो आउटलाइन बन रही है ना, जो अभी नजर आ रही है हमें इस कॉन्फ्लिक्ट के बाद, उसमें बिल्कुल ये जो इसको क्वाड कहा जा रहा है, 4 ममालिक जिनका आपने नाम लिया, बिल्कुल सऊदी अरेबिया, तुर्की, इजिप्ट, उसमें अब आप ऐड करें, उसमें कतर भी ऐड करें और उसके साथ साथ जो है वो क्या अमेरिका और टर्की तो है ही है, और अमेरिका की
اگر یہ کانفلکٹ اس طریقے سے ریزالو ہو جاتا ہے تو ہمارا جو پولیٹیکل ڈیویڈنڈ ہے وہ اب ویسٹ اور ایسٹ دونوں طرف سے آتا رہے گا. تو یہ کور گروپ ایک بن رہا ہے. گلف کی اکانومیز کمزور ہو گئی ہیں, ایران ول بی بروزڈ اینڈ بیٹرڈ. تو جو بیچ میں جو ایک سینٹر آف گریوٹی بنے گا, مڈل پاور اسٹرانگ مسلم کنٹریز جن کے پاس ملٹری اسٹرینتھ بھی ہے, اکنامک اسٹرینتھ بھی ہے اور ڈپلومیٹک اسٹرینتھ بھی ہے, وہ یہ 4-5 ممالک کا یہ ہمیں ابھرتا ہوا گروپ نظر آ رہا ہے اور آنے والے دنوں میں ان کا بہت امپورٹنٹ رول ہے. اور اس میں ایک چیز اگر ایڈ کروں, بڑی اچھی بات کی فات نے, دیکھیں اب یہ پوسٹ وار سینیریو میں اب سا یہ سیکورٹی پیراڈائم چینج ہوگا. ابھی یہ دیکھیں جو سیکورٹی امبریلا امریکہ نے دینا تھا وہ نہیں دیا, اور آپ نے دیکھا جب قطر پہ پچھلے سال حملہ ہو گیا تو اس کے بعد سے سعودی عرب نے فوراً پاکستان کے ساتھ ایک ڈیفینس کا ایگریمنٹ کیا. اسی طرح باقی لوگ بھی آ رہے ہیں, اس لیے لوگوں نے کہا کہ جی 8 ممالک اس ایگریمنٹ میں شامل ہونا چاہتے ہیں ایز وی اسپیک. ابھی تک اعتماد دے سکتی ہے, معاف کیجیے گا میں آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, ایران کو, کہ ان کا ایک کور مطالبہ یہ ہے کہ امریکہ اپنی پریزنس ختم کرے خطے میں سے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ نئے الائنسز اور اس کے اندر اعتماد میں ان کو بھی شامل کیا جا سکتا ہے, یا یہ سیپریٹ ایکٹیویٹیز کو ڈپلومیٹک؟ اب سر یہ تو اگر آپ اپنی ڈیمانڈ کے طور پہ اگر لے کے جائیں تو کوئی آپ کی بات نہیں سنے گا. وہ تو کہتے ہیں کہ جی ہمارے تو بائلیٹرل معاہدے ہیں, ہمیں تو ان ملکوں نے کہا کہ آپ آ کے بیٹھ جائیں, تو لہٰذا وہ ایران کا یہ آرگومنٹ یہاں اسٹرانگ نہیں ہے. ہاں آپ ویسے پلینگ ٹو دا گیلی کریں تو بھلے کرتے رہیں. دیکھیں اس وقت ایران کا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ وہ ہمیں جو بتایا جا رہا ہے کہ وہ دے آر سو ٹیریفائڈ. وہ فواد وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے لیبنان اور سیریا نہیں بننا. ان کو اندازہ ہو رہا ہے کہ اگر یہ خدا نہ خواستہ یہ بریک ڈاؤن ہو جاتا ہے, بات نہیں بنتی, تو یو کین ایکسپیکٹ اینی ڈیم تھنگ. ایک چیز ایڈ کرتے ہوئے, ایرانی قیادت کا آج اطلاعات تھی کہ یو اے ای کی قیادت کے ساتھ رابطہ بھی ہوا ہے. سو آپ سمجھتے ہیں کہ ہمسایوں کے حوالے سے کچھ اپنی پوزیشن بظاہر چینج کر رہے ہیں؟ یو اے ای کا معاملہ بڑا ڈفرینٹ ہو گیا. یو اے ای نے جو اب ڈیفینس ایگریمنٹ اسرائیل کے ساتھ اور ہندوستان کے ساتھ کر لیا, وہ اس بریکٹ سے نکل گئے. بڑے شدید کنسرن ہیں اپنے سعودی عرب کے یو اے ای کے بارے میں. ابھی دیکھیں اس میں جو قطر تھا, قطر تھوڑا سا پیچھے ہٹا ہے, قطر اب دوبارہ سعودی عرب کی سائڈ پہ جا رہا ہے, ٹھیک ہے نا. تو اس سے لگتا ہے کہ اب یو اے ای تو نہیں آئے گا اس میں. یہ جن ممالک کا ذکر, یہ 5 ممالک جو آ رہے ہیں جس میں قطر کی بات, اپنا سعودی عرب ہے, ایجپٹ ہے, پاکستان ہے, ترکی ہے, یہ ان کا ایک فارمیڈیبل بلاک بن جاتا ہے. تو یہ میرا خیال ایک راستہ کھولے گا آئندہ کے مڈل ایسٹ کا جو نقشہ بدلنا ہے. آپ دیکھیں اس کے بعد جو ایک فات بھی بات کر رہے ہیں, جو ایک سیکورٹی امبریلا پاکستان نے دینا ہے, اس کو جو پاکستان کو جو رول دیا جا رہا ہے اس میں ایک جس کو کہتے ہیں کہ بالکل ایک نئی ڈائمنشن آئے گی. فاس اب آخر میں جو وفد اب دوبارہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے پاکستان میں امریکی, وہ انہی شخصیات پر مشتمل ہوگا جو اس سے پہلے آئے اور اس کو لیڈ کر رہے تھے؟ دیکھیے میرے خیال میں اب سر اگر اس لیول اتنی تیزی سے معاملات آگے بڑھ رہے ہیں اور کسی طرح کے ایک ریزولوشن کی طرف جا رہے ہیں, تو میرے خیال میں جو کوئی لو لیول کا وفد تو آئے گا نہیں. میں نے ایک جگہ یہ خبر دیکھی ہے, بلکہ سی این این نے رپورٹ کیا ہے اپنے ذرائع کو کوٹ کرتے ہوئے کہ جے ڈی وینس ہی واپس آئیں گے. تو میرے خیال میں اس سے کم یا تو ٹرمپ صاحب خود آ جائیں, وہ شاید نہیں ہے, لیکن میرا نہیں خیال کہ وائس پریزیڈنٹ سے کم کوئی آئے گا اگر معاملات کو جو ہے وہ سلجھانا ہے. ویسے صدر ٹرمپ کا خود آنے کا بھی کوئی امکان ہو سکتا ہے آپ دونوں کے ایکسپیرینس کے مطابق؟ میں آپ کو مطابق بتاؤں, دیکھیں پہلے انہوں نے کہا, خبریں آ رہی تھی شاید جائیں, پھر انہوں نے کہا رول آؤٹ کر دیا نہیں جائیں. دیکھیں وہ ہر بات میں اب سب اس طرح کا جس کو کہتے ہیں وہ لینا چاہیں گے کریڈٹ, اور جنگ بند کرانے کی بات ہوگی تو وہ آ بھی جائیں. دیکھیں نا ان کا ٹریک ریکارڈ تو کیا کہتا ہے کہ وہ صدارتی آرڈیننس ایک دم تبدیل کر لیں گے اور ایک ایگزیکٹو آرڈر نکالیں گے, آ جائیں گے. انہوں نے جو آپ دیکھنے کانگریشنل اپروول کے بغیر انہوں نے جناب جی حملہ کر دیا ہے, تو یہ تو چھوٹی سی بات ہے. چلے فاز ویری کوئکلی, لیکن اگر امریکی صدر نے آنا ہو تو حالات و واقعات انڈیکیشنز مختلف ہوتی ہیں, اس کا کوئی ابھی تک اشارہ ہے؟ میرے خیال میں امریکی صدر کا ٹریول جو ہے ایک دم سپر مشکل, اس کے اپنے پروٹوکولز ہوتے ہیں. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.